सबसे पहले आपको बताएंगे मुल्तान में रमजान से कबल महंगाई का तूफान आ गया है। फल और सब्जियों की कीमतें बेकाबू हो गई हैं। अदरक 250 से 300 रुपए फी किलो फरोख्त, मटर 80 से 120 रुपए, टमाटर 60 रुपए फी किलो हो गए, जबकि सेब 200 रुपए, अमरूद 12, अनार 400 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगे। जबकि महंगाई से फल और सब्जियां भी गरीब की पहुंच से दूर हो गई हैं। पहले ही 2 वक्त की रोटी का हसूल मुश्किल हो गया। इंतजामिया कीमतें कंट्रोल करने के लिए इकदाम करे, शहरियों की दुहाई। जी हां, आपको अपडेट कर रहे हैं। मुल्तान में रमजान से कबल महंगाई का तूफान, फल और सब्जियों की कीमतें बेकाबू हो गई हैं। अदरक 250 से 300 रुपए फी किलो फरोख्त होने लगा, मटर 80 से 120 रुपए, टमाटर 60 रुपए फी किलो हो गए, सेब 200 रुपए, अमरूद 12, अनार 400 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगा। महंगाई से फल और सब्जियां भी गरीब की पहुंच से दूर हो गई हैं। रमजानुल मुबारक की आमद से कबल ही फलों की कीमतों में इजाफा हो गया है। सेब 200, अमरूद 120 और अनार 400 रुपए फी किलो में फरोख्त किए जा रहे हैं। इसी पर मजीद तफसीलात जानते हैं इब्राहिम खान से। बिल्कुल, रमजानुल मुबारक की आमद से कबल ही मुल्तान शहर में फलों की कीमतों में भी जो है वो इजाफा देखने में आ रहा है। अगर सेब के हवाले से बात करें तो सेब की अव्वल इकसाम जो है वो 200 रुपए पे जो है वो जा पहुंची है, जबकि दोम इकसाम जो है वो 160 रुपए उसका रेट है। केले 120 रुपए से जो है शुरू होकर 180 रुपए तक जो है वो मार्केट में फी दर्जन जो है उनकी कीमत जो है वो जा रही है। अमरूद भी इसी तरह, जो दोम इकसाम है उसकी कीमत 80 रुपए है, जबकि जो अव्वल इकसाम के अमरूद है उसकी कीमत 120 रुपए फी किलो है। इसके साथ जो है अनार की अगर हम बात करें तो अनार भी 400 रुपए किलो है। किन्नू, जो स्टोर वाला किन्नू है उसकी कीमत जो है फिलहाल 80 रुपए है, जबकि जो फ्रेश किन्नू मार्केट में आ रहा है उसकी कीमत जो है 120 रुपए है। तरबूज की कीमत जो है वो फी किलो 40 रुपए, जबकि खरबूजा 80 रुपए है। लोकाट 320 रुपए फी किलो। क्या कहेंगे कीमतों में? रमजान मुबारक का स्टार्ट होने वाला है अभी और कीमतों में भी से इजाफा आ रहा है। अवाम का क्या रद्द अमल है? अवाम का तो रद्द अमल हमेशा जो इंसान है वो यही रहा है कि कुछ सस्ती हो, लेकिन सस्ती नहीं है। महंगाई जो है इतनी है कि हर इंसान जो इंसान है वो खाने से पकाने से मतलब है कि मुताज है। इतना हर बंदा नहीं कर सकता, इसलिए अब माह रमजान है, ज़ाहिर है खर्चे भी ज़्यादा है। मोस्टली ये देखने में आता है रमजान जब आने लगता है तभी कीमतों में ज्यादा इजाफा होने लगता है। नहीं, ये बाहर की चीजें है ना, अंदरूनी चीजें तो अभी सीजन शुरू नहीं हुआ, ना अंगूर शुरू हुआ, सिर्फ सिवाय तरबूज के अलावा और खरबूजे के अलावा और कोई चीज भी शुरू नहीं हुई। बिल्कुल यही कहा जा रहा है कि लोगों की जानिब से भी जो है कीमतों में इजाफा होने पे जो है वो परेशानी का इजहार किया जाता है। अभी भी जो है रमजान फलों और सब्जियों की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। शुक्रिया इब्राहिम खान हमें अपडेट करने का। रुख करेंगे मुल्तान का। मुल्तान में रमजान से कबल सब्जियों की कीमतें बढ़ने से शहरी परेशान हो गए हैं। सब्जी लेने आए शहरी कीमतें सुनकर वापस जाने लगे हैं। अदरक 250 से 300 रुपए फी किलो, मटर 80 से 100 रुपए, जबकि टमाटर 60 रुपए फी किलो हो गया है। इसी हवाले से हमें अपडेट देंगी अलिशा आसिफ। जी बिल्कुल, माह रमज़ान से पहले जो है सब्जी की कीमतों में इजाफा हो गया है। एक जानिब जो है ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से 11 सस्ते बाज़ार भी लगाए जाने हैं रमज़ान के लिए, और दूसरी जानिब आम मार्केट में जो है तकरीबन हर सब्जी का जो रेट है वो 100 से ऊपर है। रेट की बात की जाए तो नींबू 100 रुपए किलो है, इसी तरह जो अदरक है वो 300 रुपए किलो है, और मिर्चें जो हैं वो भी 100 रुपए किलो हैं। और यहाँ पे जो आए ग्राहक हैं वो ज़्यादातर कीमतें पूछकर और कुछ ही सामान लेकर जा रहे हैं। इनसे बात भी कर लेते हैं। रमजान शरीफ आने वाला है, आहिस्ता आहिस्ता सामान के रेट ऊपर जा रहे हैं, सिलो सिलो करके 1 रुपये में 8 आने रेट बढ़ गए हैं हर सब्जी के। महंगाई ज़्यादा हो रही है। अगर रमजान शरीफ की आमदनी आने वाली है, काम जरा सख्त हो रहा है। गाहक पहले रोड पे गाहक था, लेकिन अब थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता काम डाउन होता जा रहा है। ग्राहक भी कम आ रहे हैं? जी, गाहक भी कम आ रहे हैं आजकल। जी बिल्कुल, यहाँ पे जो आए ग्राहक हैं वो भी परेशान हैं। अगर आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी सब्जी की दुकान है, मगर जो लेने वाले हैं खरीदार हैं वो बहुत कम दिखाई देंगे आपको। और तमाम जो सब्जी है वो यूं ही पड़ी हुई है, क्योंकि मेन वजह ये है कि जिस भी सब्जी पे हाथ रखो उसकी कीमत जो है 100 रुपये से ज़ायद है या 100 रुपये है। और अगर आपको महंगाई के बायस गाहक भी कम हो गए हैं। अलिशा आसिफ, शुक्रिया। मुल्तान के बाद रुख करते हैं बहावलपुर का, जहां पर दुकानदारों का लालच उन्हें नुकसान पहुंचाने लगा है। खजूर को स्टॉक करने वाला स्टॉकिस्ट ने खजूर की वाफर मिकदार मार्केट में पहुंचा दी है। इसी पर हमें मजीद तफसीलात दे रहे हैं ब्यूरो चीफ तैयब सैफ।
بالکل ایک روایت چلی آ رہی ہے خاص طور پر کہ جیسے ہی ماہ سیام آتا ہے اس سے پہلے جتنی بھی اشیاء خوردنوش ہوتی ہے ان کی قیمتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے کہ جتنے بھی اسٹاکسٹ ہیں تمام چیزوں کو اسٹاک کر لیتے ہیں، لیکن اس دفعہ بارڈرز کھلے ہوئے ہیں، باہر سے اشیاء خوردنوش آ رہی ہیں، جس کی وجہ سے مقامی مارکیٹ کے اندر وہ تمام چیزیں جو کہ رمضان المبارک میں استعمال ہوتی ہیں ان کی قیمتوں کے اندر ہمیں ایک ٹھہراؤ دکھائی دے رہا ہے۔ آخر اس کی وجہ کیا ہے اور قیمتیں کیا ہیں تمام تر چیزوں کی؟ ہمارے ساتھ دکاندار موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ اچھا بھائی جان بتائیے گا کھجور کی کیا قیمت ہے، مشروبات کی کیا قیمت ہے، بیسن، آٹا، چینی، دال وغیرہ کیا ریٹ چل رہے ہیں؟ ہر چیز نارمل ہے بھائی جان، اس دفعہ ہر چیز مارکیٹ بارڈر کھلے ہوئے ہیں مالوں کے ریٹ جو اسٹاک کر کے رکھتے ہیں نا، بلیک میل کرتے ہیں، وہ اس دفعہ وہ سسٹم نہیں ہے۔ اس دفعہ ریٹ ہر چیز کا مناسب ہے، جیسے پچھلے سال ہوا تھا بارڈر بند ہو گئے، کھجور بلیک ہونے لگ گئی، اس دفعہ وہ سسٹم نہیں ہے۔ جو عام روٹین میں ریٹ چل رہے تھے وہ سب ریٹ وہی چل رہے ہیں۔ عام روٹین کا ریٹ کون کون سا ہے؟ مطلب کھجور کا ریٹ کیا ہے، سبز مرچ کا کیا ریٹ ہے، باقی چیزوں کا کیا ریٹ ہے؟ تمام چیزوں کا وہی جو عام روٹین میں 220 روپے 200 بکری ہے کھجور، وہی بکری ہے، 220 ہے، 200 ہی ہے۔ سن وغیرہ بھی وہی ریٹ ہیں، دالیں وغیرہ ہر چیز وہی ریٹ، اس دفعہ کوئی ریٹ یہاں سے ویسے دکاندار بڑھائیں تو علیحدہ چیز ہے، مگر ریٹ بڑھے ہوئے نہیں ہے اس دفعہ، ہر چیز نارمل ہے۔ ہر چیز نارمل ہے، وہی جو کہ حکومت کی جانب سے ریٹ فراہم کیے گئے ہیں ان کے مطابق بازار کے اندر تمام اشیاء خوردنوش کی فروخت اس وقت کی جا رہی ہے۔ لیکن اگر ہم بات کرتے ہیں کہ کچھ دکانداروں نے جو ریٹ بڑھائے ہوئے ہیں وہ ان کی اپنی طرف سے خود ساختہ جو مہنگائی ہے انہوں نے کی ہوئی ہے، لیکن اگر ہم ہول سیل مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر بھی ریٹ بڑھے ہوئے دکھائی نہیں دیتے، اور نہ ہی اس وقت جو غلہ منڈی کے جو تاجر ہیں ان کی جانب سے کوئی ریٹ جو ہے وہ بڑھے ہوئے ہیں۔ اس وقت مارکیٹ کے اندر ہم بات کرتے ہیں تو تمام جو اسٹاکسٹ ہیں انہوں نے اپنا جو اسٹاک ہے وہ وافر مقدار میں مارکیٹ کے اندر کھولا ہوا ہے۔ ہر چیز میں مہنگائی کر دی گئی ہے۔ شکریہ طیب سیف ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ دوسری جانب ڈیرہ غازی خان کے یوٹیلیٹی اسٹورز پر چینی اور سستے گھی کی کمی ہو گئی ہے۔ چینی اور گھی نہ ملنے کے بعد شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں کی مشکلات بارے بتا رہے ہیں آصر اشفاق۔ غازی خان کے یوٹیلیٹی سٹورز کے اوپر سستا گھی اور چینی میسر نہیں ہے۔ یہاں پر جو شہری خریداری کرنے کے لیے آ رہے ہیں لوگوں کو دشواری کا سامنا کرنا پڑا ہے، مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے، کیونکہ یہاں پر چینی اور سستا گھی میسر نہیں ہو رہا شہریوں کو، جبکہ رمضان المبارک کی آمد ہے۔ شہری رمضان المبارک کے حوالے سے تیاریاں شروع کریں اور خریداری کے لیے یہاں پر جب پہنچتے ہیں تو یہاں پر چینی بھی میسر نہیں ہے اور ساتھ ہی ساتھ گھی بھی میسر نہیں ہے۔ شہریوں سے بات کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں سر کیا کہنا چاہیں گے، کتنا مشکلات آپ کو ہو رہی ہیں، کیا مطالبہ ہے؟ جب بھی چاہوں آؤں نہ کہتے ہیں نہیں ہے، چینی نہیں ہے، گھی نہیں ہے، اب کیا کریں، مجبور ہیں، جہاں بھی جاتے ہیں کہتے ہیں نہیں ہے۔ یہ آ جاتا ہے کسی کو 4-4 5-5 کلو دے دیتا ہے، کسی کو 1 کلو 2 کتنا یوٹیلیٹی سٹور چکر لگا کر آپ یہاں پہنچے ہیں مین سٹور؟ 6واں ہے، نہیں مل رہی؟ نہیں مل رہا۔ جی سر کیا کہنا چاہیں گے، کتنا مشکلات؟ جس کو 5-6 جگہ پہ گیا نہیں مل رہے، کچھ شارٹ ہے، مارنے کم سے کم روز رکھنا چاہیے بھائی جان، بچوں کو ضرورت ہے، ضروری شاید نہ ملے تو کوئی فائدہ کرنی چاہیے۔ لہٰذا ہم عرض کرتے ہیں وزیر اعلیٰ کو مہربانی کرے، پوری کر دے کوئی چیز۔ ہاں جی بھائی کیا کہنا چاہیں گے، کیا چیز اویلیبل ہے؟ کیا یوں مل رہے نا، کھنڈ ملتی ہے روز پھر والوے ہے، کہیں کو 3 گے ٹوٹے دن، کہیں کو 2 گے ٹوٹے دن، اور کہیں کو کیویں دے دن، کہیں کیویں دے دن۔ دشواری ہے جی کہیں ملا دن کیا نہیں، کہیں ملا دن ہے، کہیں ملا دن گھنو جاتے جو لوگ، کوئی ضرورت کیا نہیں۔ جی بالکل، شہر میں یوٹیلیٹی سٹورز کے اوپر چینی میسر نہیں ہے، گھی میسر نہیں ہے، جو شہری یہاں پر آ رہے ہیں ان کو چینی میسر نہیں ہے۔ آصر اشفاق شکریہ۔ ڈی جی خان کے بعد رخ کریں گے یزمان کا، جہاں پر کچھ ایسی ہی صورتحال ہے اور یوٹیلیٹی سٹورز پر سستی چینی کا حصول شہریوں کے لیے خواب بن کر رہ گیا ہے۔ مزید بتا رہے ہیں شیخ وسیم۔ شہریوں کے لیے سستی چینی کا خواب بن کر رہ گیا، اور یزمان میں جو عام مارکیٹ میں چینی کی قیمت جو ہے 95 روپے سے 105 روپے تک فروخت کی جا رہی ہے، جبکہ یوٹیلیٹی اسٹور پر 50% سبسڈی کے ساتھ چینی دی جا رہی ہے۔ لیکن یہاں پر بھی یزمان کے جتنے بھی یوٹیلیٹی اسٹورز ہیں وہاں پر چینی دستیاب نہیں ہے۔ کچھ خریدار ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم بھائی جان۔ وعلیکم السلام۔ کی لینا ہے جی دسو، کی لبے یوٹیلیٹی اسٹور تو کی نہیں ملے گا؟ جی صابن ہے، دال ہے، وہ بھی لب گئے ہیں، چینی نہیں ہے، وہ نہیں لب رہی۔ چینی اگر بازاروں لو تو یوٹیلیٹی اسٹور تو لو تو کتنا ریٹ کا فرق ہے؟ سر جی اتنے 60-68 روپے ملتی ہے، وہاں 105 روپے ملتی ہے۔ اچھا، لیکن اتنے نہیں مل رہی چینی؟ نہیں مل رہی سر جی، اتنی مل رہی۔ باقی سامان لے لیا جی تسی؟ جی لے لیا جی بالکل، شہری ہمارے ساتھ موجود ہے، اس کا یہی کہنا تھا کہ یزمان مارکیٹ میں 95 سے 105 روپے تک چینی فروخت کی جا رہی ہے، جبکہ یزمان کے جو
चीनी का असूल ख्वाब बन गया है। शुक्रिया वसीम शेख हमें अपडेट करने का। रमजान मुबारक में शहरी को रिलीफ फराहम करने के लिए मुल्तान में 11 रमजान बाजार लगाए जाएंगे। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी ख्वाजा उमर महमूद का कहना है कि हफ्ते में तमाम रमजान बाजारों को फाल कर दिया जाएगा। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदा गोहर रहमान से। गोहर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, रमजानुल मुबारक में जिला मुल्तान के शहरियों को रिलीफ फराहम करने के हवाले से जिले इंतजामिया की जानिब से फैसला किया गया है कि जिला मुल्तान में 11 रमजान बाजार लगाए जाएंगे। हफ्ते से तमाम जो बाजार हैं उनका इनाकाद किया जाएगा। शहरी सब्सिडाइज रेट पर वहां से तमाम जो अशिया हैं उनकी खरीदारी कर सकेंगे। इसके साथ साथ अगर सिटी के एरिया की बात की जाए तो सिटी में मजमूई तौर पर 6 बाजार जो हैं वो लगाए जाएंगे। इस वक्त जो है हमारे साथ असिस्टेंट कमिश्नर सिटी ख्वाजा उमर महमूद हमारे साथ मौजूद है। सर बताइएगा, रमजान बाजार के इंतजामात के हवाले से, क्योंकि कोरोना भी है, तो क्या इंतजामात किए जाएंगे और मुल्तान के सिटी के एरिया में कौन कौन से मकामात हैं जिनका तयन किया गया है वहां पर रमजान बाजार लगाए जाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, हमने मुल्तान शहर के अंदर 6 रमज़ान बाज़ार्स का प्लान किया जी। हमने उनको स्ट्रेटेजिकली प्लेस किया है ताकि हमारे जो मेजर पॉपुलेशन क्लस्टर्स हैं उसको केटर कर सकें। हमारे 6 बाज़ार्स हैं। एक हमारा मदनी पार्क ग्राउंड के ऑपोजिट है, एक हमारा मुमताज़ाबाद में है, एक शमसाबाद में है, एक हमारा विलायत हुसैन कॉलेज में है, एक गुलगश्त में धोबी घाट में है और एक विलायताबाद पार्क के अंदर है। इन बाज़ार्स के अंदर जो है वो हम अपने जो शहरी हैं उनको अशियाए खुर्द व नोश की जो सस्ती चीज़ें होती हैं वो प्रोवाइड करेंगे। हमने हर बाज़ार के अंदर अपने मैजिस्ट्रेट की ड्यूटी भी लगाई है ताकि वहाँ पर प्राइस चेकिंग को भी देख सकें और साथ साथ क्वालिटी को भी देख सकें। जी बिल्कुल, जिला मुल्तान के शहरियों के लिए अच्छी खबर यह है कि मुल्तान की जिला इंतजामिया की जानिब से जिला भर में 11 रमजान बाजार लगाने का फैसला किया गया है। सब्सिडाइज रेट पर अशिया की फराहमी के हवाले क्वालिटी का खास ख्याल रखा जाएगा। गोहर रहमान, शुक्रिया। दूसरी जानिब रमजान मुबारक की आमद से कबल मुजफ्फरगढ़ में सस्ता सहूलत बाजार कायम कर दिया गया है। प्रेस क्लब के साथ सहूलत बाजार में मुख्तलिफ अशिया के स्टॉल्स लगाए जा रहे हैं। मज़ीद तफसीलात बताएंगे आमिर डोगर। जी बिल्कुल, मुजफ्फरगढ़ प्रेस क्लब के साथ इस वक्त हम मौजूद हैं जहाँ रमजानुल मुबारक की आमद से कबल जिला इंतजामिया मुजफ्फरगढ़ की जानिब से सस्ता सहूलत बाजार जो वो कायम कर दिए गए और सस्ते सहूलत बाजार में इस वक्त जो मुख्तलिफ अशिया फुटनोश के स्टॉल लगाने का सिलसिला जो वो जारी है। इस सिलसिले में शहरियों की जानिब से ये कहा गया है कि मुजफ्फरगढ़ में ये जो सस्ता बाजार लगाया गया इसके पॉइंट्स को जो बढ़ाया जाए और इसमें शहरियों की जानिब से यही मुतालबा किया गया है कि जिला इंतजामिया को चाहिए और दीगर मुतल्लिका इदारों को चाहिए कि मुजफ्फरगढ़ में सहूलत बाजार में आटे और चीनी की फराहमी को जो वो यकीनी बनाया जाए। इसी जगह पर रेडी बाजार कायम किया गया था, जबकि जिला इंतजामिया की जानिब से जो रेडियां रजिस्टर्ड की गई थी फलों और सब्जियों की, उनको ही यहाँ पर सस्ते सहूलत बाजार में जो वो कायम कर दिया गया और जिला इंतजामिया की जानिब से ये कहा गया है कि उनकी जानिब से ये कोशिश। शुक्रिया आमिर डोगर हमें अपडेट करने का। रात बात करेंगे कोविड-19 के हवाले से, तो जनूबी पंजाब में कोरोना के कातिल वार जारी हैं। 24 घंटों के दौरान कोरोना मजीद 6 अफराद की जान निकल गया। मुल्तान में 3, मियांवाली में 2 और मुजफ्फरगढ़ में 1 मरीज जान की बाजी हार गया है। निश्तर अस्पताल में 153 मरीज जेरे इलाज हैं। बहावलपुर में 83, सरगोदा 77, जबकि मियांवाली में 22 नए केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। मेलसी में कोरोना एसओपीज की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी जारी है। थाना सदर की हदूद बस्ती छियातीनिया में बासर जमींदार साजिद और आबिद की मेहंदी की तकरीब। मेहंदी में खुलेआम कानून की धज्जियां उड़ा दी गई। मास्क का इस्तेमाल, ना ही समाजी फासले का ख्याल रखा गया। मेहंदी की तकरीब में रकासाओं का रक्स भी पेश, शराब भी चलती रही। आपको अपडेट कर रही है मेलसी में कोरोना एसओपीज की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी जारी है। जी हां, थाना सदर की हदूद बस्ती छितानिया में बासर जमींदार साजिद और आबिद की मेहंदी की तकरीब मुनक्किद की गई। मेहंदी में खुलेआम कानून की धज्जियां उड़ा दी गई। मास्क का इस्तेमाल किया गया, ना ही समाजी फासले का ख्याल रखा गया। मेहंदी की तकरीब में रकासाओं का रक्स और शराब भी चलती रही। कोरोना वायरस की तीसरी लहर, पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी मुल्तान की जानिब से शहर के तमाम पार्क्स को बंद कर दिया गया है। मजीद बता रहे हैं अली रियाज। मुल्क भर में कोरोना वायरस की तीसरी लहर के पेश नज़र जो जुज़वी लॉकडाउन है, तो अब पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी मुल्तान की जानिब से शहर भर के जो तमाम पार्क हैं उनको बंद कर दिया गया है। ताहम गुज़श्ता दिनों जब लॉकडाउन की सूरत हाल थी तो पीएचए की जानिब से ऐलान किया गया था कि सुबह के वक्त और शाम के वक्त जो वॉक के लिए पार्क है वो खुले रहेंगे, लेकिन अब मुकम्मल तौर पर पार्कों को बंद करने की राय जारी कर दी गई। सिलसिले में तमाम पार्कों के बाहर पैनाफ्लेक्स वजह कर दिए गए हैं। कोरोना वायरस के पेश नज़र पार्क बंद रहेंगे। इसके साथ साथ सिर्फ पार्क में जो पीएचए का अमला है, माली
بیلدار، سینیٹری ورکر اور جو سیکیورٹی گارڈ ہے صرف وہ داخل ہو سکیں گے، اور ان کے لیے بھی لازم ہوگا کہ وہ ماسک پہنیں گے اور 6 فٹ کا جو فاصلے کا خیال ہے، سماجی فاصلے کا، اس کا خیال رکھیں. تمام تو صورتحال جو ہے جاری ہے ملتان شہر میں، اور آئندہ آنے والے دنوں میں جب تک نئی اور ہدایات اور اقدامات سامنے نہیں آتے تب تک پی ایچ اے کی جانب سے ملتان شہر کے مکمل طور پہ جو پارک ہیں وہ بند رہیں گے. اس سلسلے میں پی ایچ اے کے زیر انتظام جو ملتان شہر میں پارک ہیں وہ 60 سے زائد پارک ہے جو کہ مکمل طور پہ بند رہیں گے، اور شہریوں کے لیے بھی یہ ایک خبر ہے کہ شہری جو ہے پارکوں کا رخ کرنا بند کر دیں. شہر کے تمام پارکس بند رہیں گے. علی ریاض شکریہ. دوسری جانب ملتان میں شعبہ صحت کے بڑے پروجیکٹ نشتر 2 کی تعمیر تیزی سے جاری ہے. ملتان میں 500 بیڈ پر مشتمل نشتر 2 کے پہلے فیز پر 4 ارب 90 کروڑ روپے لاگت آئے گی، جبکہ 58 ایکڑ رقبے پر پھیلے منصوبے پر اب تک 1 ارب 20 کروڑ روپے خرچ ہو چکے ہیں. نشتر 2 کا منصوبہ اگلے سال جون تک مکمل کر لیا جائے گا. پروجیکٹ کے تیسرے فیز میں میڈیکل یونیورسٹی اور نرسنگ کالج کا منصوبہ بھی شامل ہے. ڈپٹی کمشنر علی شہزاد کا منصوبے کا جائزہ لینے کے لیے نشتر 2 کا دورہ. ملتان میں نشتر 2 کے پروجیکٹ ڈائریکٹر محمد آصف بھی ان کے ہمراہ تھے. ڈپٹی کمشنر نے زیر تعلیم عمارت کے مختلف حصے دیکھے اور منصوبے بارے تفصیلات حاصل کی. مستقبل کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے پروجیکٹ کا ماسٹر پلان تیار کیا ہے. پروجیکٹ ڈائریکٹر محمد آصف کی بریفنگ. نشتر 2 کا ایمرجنسی سینٹر 20 بیڈز پر مشتمل ہوگا. بریفنگ نیورو سائنس اور آرتھرو وارڈ 120 بیڈز اور گائنی وارڈ 160 بیڈز پر مشتمل ہوگا. بریفنگ کے مطابق آئی سی یو 50 بیڈز اور شعبہ اطفال کا میڈیسن اور سرجری وارڈ بھی 50 بیڈز پر مشتمل ہوگا. اسپتال میں 12 جدید ترین ماڈل آپریشن تھیٹرز قائم کیے جا رہے ہیں. نشتر 2 کے لیے 2224 افراد پر مشتمل ڈاکٹرز، نرسز اور دیگر پیرامیڈیکل سٹاف کی خدمات حاصل کی جائیں گی. پروجیکٹ کے دوسرے مرحلے میں مشینری جبکہ تیسرے مرحلے میں میڈیکل یونیورسٹی اور نرسنگ کالج قائم کیا جائے گا. نشتر 2 کا منصوبہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا ایک بہترین پروجیکٹ ہے، ایسا کہنا ہے ڈپٹی کمشنر کا. انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نشتر 2 کی جلد تکمیل کے خواہاں ہیں. منصوبے سے نہ صرف جنوبی پنجاب بلکہ تینوں صوبوں سے متعلقہ اضلاع کے عوام کو بھی صحت کی سہولیات میسر آئیں گی. ڈی سی کا مزید کہنا ہے کہ منصوبے کی تکمیل سے نشتر اسپتال پر مریضوں کا بوجھ کم ہوگا. اور اب آپ کو بتائیں کہ ملتان کی تزئین و آرائش، سڑکوں کی تعمیر و مرمت کا کام تیزی سے جاری ہے. کمشنر جاوید اختر محمود کی زیر صدارت بیوٹیفیکیشن پلان بارے جائزہ اجلاس ہوا. شہر میں متعدد مقامات پر اسٹریٹ لائٹس پال، بڑے پیمانے پر شجرکاری کی گئی. جلد ہی پورے ملتان میں اسٹریٹ لائٹس پال کر دی جائیں گی. کمشنر کی ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو استعداد کار میں اضافے کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے. کمشنر اور ڈی سی علی شہزاد نے تاجروں سے اپیل کی ہے کہ صفائی کے بعد کوڑا باہر نہ پھینکیں. میاں والی کی تحصیل پپلا میں ترقیاتی منصوبوں کا آغاز. پپلا تا باونا والا روڈ کی تعمیر کا کام شروع ہو گیا ہے. مزید تفصیلات بتائیں گے اختر ماجار. بالکل صوبائی وزیر جنگلات سردار محمد سبطین خان نے اپنا وعدہ اب پورا کر دکھایا. واونا والا سے پپلا والا سے واونا والا تک جو روڈ ہے اس کا کام شروع ہو چکا ہے اور آج آپ نے اس کا سنگ بنیاد بھی رکھ دیا ہے. باقی جو پروجیکٹ ہیں وہ بھی عنقریب شروع ہوگی. آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ سے اس حوالے سے بات کرتے ہیں. سر، بڑے لوگ خوش ہیں پپلا کے جو آپ نے وعدے کیے تھے پورے ہونے جا رہے ہیں. یہ روڈ، اس کی لینتھ کتنی ہے، لاگت کتنی آئے گی اور کب تک یہ مکمل ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ آج آپ کو پتہ ہے یہ ہماری بڑی ایک اہم سڑک تھی جو پپلا سے واونا والا اور 16 ایم ایل اور 18 ایم ایل تک یہ کنیکٹ ہوگی اور اس پہ لاگت آئے گی تقریباً 12.5 کروڑ روپیہ. اور آج یہ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے شروع ہو گئی ہے اور انشاءاللہ اس کو ہم کوشش کریں گے کہ یہ چند مہینے کے اندر مکمل ہو جائے. اور یہ بہت بڑی ہمارے پپلا کی جو مرکزیت ہے اس کو یہ فائدہ دے گا کیونکہ یہ واونا والا اور بہت ساری آبادیاں ہیں، ایم ایل چکوک ہیں، ان کا پپلا کے ساتھ 17 ایم ایل عموماً یہ لوگوں کا یہی آمد و رفت ہے. اور چونکہ پپلا تحصیل ہیڈ کوارٹر بھی ہے تو ان کا آپس میں رابطہ، جتنا بھی پپلا کے ساتھ رابطے مضبوط ہوتے جائیں گے اتنا ہی ہم کوشش بھی کریں گے اور پوری تحصیل پپلا میں. اور انشاءاللہ اب
यहीं बात कर दें या वहां बात करें? सर एक छोटा सा सवाल है, आपकी जानिब से अनाउंसमेंट दी गई थी पिपला क्लूरकोट रोड और म्यूनिसिपल कमेटी के अंदर राउंड अबाउट को 13 किलोमीटर रोड बनते, उनके कब टेंडर होने जा रहे हैं? जो पिपला 13.25 किलोमीटर का सड़क है, वो कल से काम शुरू हो गया है। हफ्ते वाले दिन इंशाल्लाह उसकी इंस्पेक्शन करेंगे। और जो पिपला कलूर है, इसका टेंडर इंशाल्लाह हो जाएगा जल्दी। और ये ईद का तोहफा, ये 70 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है। पिपला से कलूर 70 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है और ईद से पहले इसका टेंडर हो जाएगा और ईद से 4 दिन पहले या 4 दिन बाद पिपला कलूर का काम भी इंशाल्लाह शुरू हो जाएगा। जी, ये पिपला 2 माह में काम मुकम्मल कर लिया जाएगा। शुक्रिया हमें अपडेट करने का। जलालपुर पीरवाला में रोही बना बम मोड़ और होतवाला के बासों की आवाज रोही की निशानदही पर 15 साल से खस्ता हाल गेलेवाल लिंक रोड की तामीर का काम शुरू कर दिया गया है। मजीद तफसीलात जानते हैं राना शौकत से। राना बताइएगा। होत वाला मकीनों की अब जो है आवाज़ सुनी गई है। रूही बनाया होत वाला मकीनों की आवाज़ में आपको बताता चलूं कि बम मोड़ से लिंक रोड गेलेवाल खस्ता हाली का शिकार था, जिसकी निशानदेही रूही ने की। तो यहाँ के जो हल्का MP है कासिम खान लगा, उन्होंने जो है वो फंड रिलीज कर दिया है, काम शुरू हो गया है। खस्ता हाली जो रोड थी, यहाँ पे बड़ा मसाइल था मकीनों को, तो मकीन जो है वो रूही का और जो हल्का MP है उसका शुक्रिया अदा कर रहे हैं। हमारे साथ कुछ मकीन मौजूद है, हम उनसे बात करेंगे। जी बताइएगा, क्या कहेंगे आप? जी बिल्कुल, हम सबसे पहले तो रोही का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने हमारी आवाज़ बुलंद की, और उसके बाद हम सरदार काजिम अब्बास खान लंगा MPA का शुक्रिया अदा करते हैं, जो कि ये रोड 15 साल से खस्ता हाली का शिकार था। यहाँ पर दर्जनों अमवात वाक़ हुई हैं और दर्जनों एक्सीडेंट हुए हैं। हम एक बार फिर रोही का बेहद शुक्रगुजार हैं, हम तमाम इलाका मकीन के उन्होंने हमारी आवाज़ उठाई और हमारी जो है बात आला हुकाम तक पहुँचाई। और हमारे जी यहाँ पे रोही का शुक्रिया अदा किया जा रहा है, जो MP हल्का है काजिम का लगा, उसका शुक्रिया अदा किया जा रहा है। मकीन मौजूद है, जी बताइए क्या कहेंगे आप? जी सलाम अलैकुम। ऐसे बम मोड़ किने ला दे करमली वाले तक रोड 15-20 साल किने लोग दुनिया बड़े परेशान थी। उनके बाद सारे सरदार काजिम अब्बास खान MPA उन्होंने ये सारे वास्ते बड़ी मेहरबानी की है। सरदार खुर्शीद अब्बास खान साहब के तामन नाल, मादी अब्बास खान के तामन नाल सारे इलाके की इज्जत बनती पई है। अल्लाह भावें बम मोड़ तो करमली वाले तक इंशाअल्लाह ये कामयाब रहेंगे। जी बिल्कुल, इस रोड का फंड जारी करने पर 15 साल से रोड टूट फूट का शिकार था राना शौकत, शुक्रिया। दूसरी जानिब लैया में रोही की खबर पर डिप्टी कमिश्नर असफर ज़या का नोटिस। शहर के दाखिली रास्तों पर स्कूल के साथ बनाया गया डंपिंग पॉइंट खत्म कर दिया गया। तफसीलात बताएंगे जाहिद सरफराज। रोही टीवी के लैया के अंदर जो काविशें हैं, जो कोशिशें और रंग ले हैं, इस वजह से अगर बात की तो पैरा मेडिकल स्कूल और साथ साथ गवर्नमेंट गर्ल्स शुगर मिल हाई स्कूल के सामने जो डंपिंग पॉइंट बनाया गया था म्यूनसिपल कमेटी की जानिब से, उस पर रोही ने खबर नशर की तो डिप्टी कमिश्नर लैया असफर ज़या साहब ने फौरी नोटिस लेते हुए जो डंपिंग पॉइंट है इसको खत्म करा के यहाँ पर अब जो है पौधे लगाने से साथ साथ जगह को खूबसूरत बनाने के हवाले से इकदाम जो शुरू कर दिए गए। इस वजह से डिप्टी कमिश्नर लैया असफर ज़या ने आज DPO लैया सैयद नदीम अब्बास, असिस्टेंट कमिश्नर लैया न्याज़ मुगल के हमरा यहाँ पर इस जगह का विजिट किया और विजिट के दौरान इस जगह को मुआयना भी किया है। कैमरामैन आपको दिखा रहा होगा इस वक्त जहाँ पर ये जगह खूबसूरत नजर आ रही है। इससे पहले यहाँ पर डंपिंग पॉइंट था, यहाँ पर गंदगी बाल लगे थे, लेकिन अब जो है जगह खूबसूरत बन चुकी है। डिप्टी कमिश्नर साहब से बात करते हैं। सर, बहुत खूबसूरत जगह बनाई गई, आप बना रहे हैं। जी बिल्कुल, एक तो मैं रोही टीवी का शुक्रिया अदा करता हूँ, उन्होंने निशानदेही की। इसके साथ साथ ये 2 एकड़ से ज़ायद जगह है, शहर का ये दिल है तकरीबन, और अरसा दराज से यहाँ पर डंपिंग पॉइंट बना हुआ था। लोग, शहर के लोग भी और हमारा म्यूनसिपल का अमला भी यहाँ पर कूड़ा डंप करता था, जिससे ताफुन फैलता था, बीमारियों का खदशा था, और 8-8 फुट 10-10 फुट के ढेर थे यहाँ पर कचरे के। अल्हम्दुलिल्लाह उसको हमने साफ़ करवाया है, साफ़ करवा के इस पर मट्टी डलवाई है। आपके सामने ये खारदार तार और फेंसिंग करवाई है ताकि लोग दोबारा ये कूड़ा ना फेंकें, और सारे को डंप करके अभी अब हम शजरकारी करने जा रहे हैं। तो हमारे PM का और CM साहब का जो विजन है, सरदार उस्मान बुज़दार साहब का क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान का, उस हवाले से यहाँ पर 2000 पौधे भी लगाए जा रहे हैं। जी 2000 पौधे भी लगाए जा रहे हैं। DPO साहब, आप क्या कहेंगे? खूबसूरत जगह है, लैया शहर का एंट्रेंस था तो खूबसूरत बन चुकी है जगह। जी बिल्कुल, जिस तरह हम सब देख रहे हैं कि बिल्कुल शहर के बीचों बीच में जो एक इस सफाई मुहिम के तहत जो है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने बहुत ही एक अच्छा इकदाम किया है।
और अभी इंशाल्लाह जब इसको जो है एक यहाँ पे प्लांटेशन की जाएगी, जो कि तकरीबन 2000 पौधे लगाए जा रहे हैं, तो ये ना सिर्फ जो है वो शहर की जो है आबो हवा को बेहतर करने में, बल्कि खूबसूरती का भी इससे जो है बिल्कुल इजाफा होगा। खूबसूरती तो यकीनन बनेगी। असिस्टेंट कमिश्नर साहब, इसको फिर किस तरह मुमकिन बनाया जा सके कि जगह जो है खूबसूरत रहे और फिर यहाँ पर कोई ना आए? सर जी, जिस तरह के डिप्टी कमिश्नर असफर ज़िया साहब ने इसका नोटिस लिया और ये डायरेक्शन दी थी कि यहाँ से जितना भी कूड़ा पड़ा हुआ है इसको ख़त्म करवाएं और ये डंपिंग पॉइंट फौरी ख़त्म होना चाहिए, तो इसमें रात दिन एक हमने किया और म्यूनसिपल कमेटी के हमरा इसको ख़त्म करवाया। अब यहाँ पे ये खूबसूरत बन गया। अब इंशाल्लाह यहाँ पे 2000 पौधे लगाए जाएंगे और मजीद इसको खूबसूरत बना देंगे। खूबसूरत बनाया जाएगा और लिया का इंटरेस्ट 2000 पौधे लगाए जाएंगे। शुक्रिया जाहिद सरफराज हमें अपडेट करने का। ब्रेक के बाद आपको बताएं, सरगोदा के इलाके कच्चा चिश्तिया में दरियाए झेलम के जमीनी कटाव पर मुकामी अफराद की जानिब से बनाया गया बंद भी टूट गया है। मुकामी अफराद इंतजामिया और हुकूमती इमदाद के मुंतजिर है। आपको सरगोदा से अपडेट कर रहे हैं, जहां पर सरगोदा के इलाके कच्चा चिश्तिया में दरियाए झेलम के जमीनी कटाव पर मकामी अफराद की जानिब से बनाया गया बंद भी टूट गया है, जिसे मकामी अफराद इंतजामिया और हुकूमती इमदाद के मुंतजिर दिखाई दे रहे हैं। सरगोदा के इलाके कच्चा चिश्तिया में दरियाए झेलम के जमीनी कटाव पर मकामी अफराद की जानिब से बनाया गया बंद भी टूट गया है। मकामी अफराद इंतजामिया और हुकूमती इमदाद के मुंतजिर दिखाई दे रहे हैं। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानेंगे मोहसिन उल मुल्क से। मोहसिन, बताइएगा, यकीनन ये मकामी अफराद के लिए परेशानी का बाइस है, इंतजामिया क्या कहती है, क्यों कोई एक्शन लिया जा रहा? देखिए, इंतजामिया शायद इस सारे मामले से बेखबर है, क्योंकि ये जितना बड़ा मामला है वो छोटा नहीं है। मैं आपको दिखाऊं कि पानी का बहाव इस वक्त बहुत ज्यादा शिद्दत अख्तियार कर रहा है और ये बंद था जो कि फातिमा मैं आपको दिखाऊं, ये बंद था जो कि इस वक्त गिर रहा है नीचे। ये ऐसा ऐसा करके ये बीच में जा रहा है और ये पूरे को पूरा यहां तक मुकामी अफराद ने अपनी मदद आपके तहत ये बंद बनाया था। सामने आप देख रहे हैं कि कुछ मेरे कैमरामैन फैजान दिखाएं तो कुछ गट्टू पड़े हैं जिसको बोरियां कहते हैं मट्टी की, और पीछे ट्रैक्टर भी ठहरा है। तो मतलब है कि इतनी शिद्दत में से ये सुबह सवेरे सैलाब इसे कह सकते हैं कि अचानक से इस बस्ती में आया है, जो कि कच्चा चिश्तिया का इलाका है, बस्ती मजोका है और मतरूका हवेली का ये इलाका है। तो आप लोग कब से ये कर रहे हैं और क्या इमदाद नहीं आई अभी तक? हमें 15-20 दिन हो गए हैं, इससे भी ज़्यादा हो गए हैं। हम अपनी मदद आपके तहत ये काम कर रहे हैं। ये जो है नदी ये दरिया से मुंसलिक है, इसमें 50% पानी आता है और 50% दरिया में पानी जाता है। उसकी वजह से इसने जो कटाव किया है, हमारे जो है घर कुछ लोगों के इसके अंदर आ गए। हमने पहले भी अपील की है, हमने वज़ीर आज़म साहब से भी अपील की है, वज़ीर आला साहब से भी अपील की है, हमने कमिश्नर साहब से भी अपील की है। हमें शौक नहीं है कि हम बार बार मीडिया पे आके सबको कहें कि जी, लेकिन सुनवाई नहीं हुई है। तो बच्चे और खवातीन कैसे सरवाइव कर रहे हैं? ये जी हमारे घर से ढह गए हैं, सारे गिर गए 7-8 घर। 3-4 गाड़ी दे नकल मकानी कर चुके ने ते बाकी शहर ਨੂੰ शदीद खतरा लग के फसलां सारियां सामने नजर वेख सकते हैं कि फसलां भी नुकसान डुब गई हैं कटाव दे नाल। जनाब आज रिक्वेस्ट ये है कि साडा जनाब कुछ रकबा उस नदी उस किनारे ते वे, बाकी गांव इस किनारे ते वे। और सानू बहुत बड़ी तकलीफ है कि असी खुद बन बनाने की कोशिश करते हैं 15 दिनों तो, और यकदम पानी आने की वजह तो बन साड़ा यानी लाख रुपये ला के नजर पानी की नजर हो गया। ठीक है, तो ਇਹਦਾ हल की है? हल बराए मेहरबानी निवाज साडा हुक्मरान जिहड़ा है वजीर आला पंजाब या वजीर आज़म साढ़े शफकत करे, सानू ये बन बना के देन हुकूमत चाहिए जी। इनके हाथों में ये देखें तो कोशिश ये जरूर कर रहे हैं कि किस तरीके से पानी को रोकें, लेकिन पानी की मिकदार जो है वो मुसरा 5 बजे से ये पानी जो है फातिमा शुरू हुआ था, जो कि अभी तक तेजी से यहाँ की तरफ बहाव कर रहा है। लोग जो है अपनी मदद आप फिर भी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये कोशिश शायद नाकाम खुदा न खास्ता हो, क्योंकि पानी बहुत तेजी में है। पीछे से जो बिराज है 15,000 क्यूसेक पानी मजीद वहां से आ रहा है, तो उसके बाद जो है मजीद यहाँ पर नुकसान हो सकता है। बस्तियां की बस्तियां यहाँ पर इस वक्त दरिया बुर्द हो रही हैं, शहर की तरफ दरिया अपना रुख कर रहा है, लेकिन कोई ना तो इंतजामिया और ना ही हुकूमत यहाँ पर दिखाई दे रही है। फातिमा, बहुत शुक्रिया मोहसिन मुल्क हमें अपडेट करने का। जनूबी पंजाब के सियाहती मकाम तमन बुज़दार मठ चांडिया में कबायली लोग सेहत की सहूलियात और रोड से महरूम हो गए हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं अली मूसा से। अली, बताइएगा।
بالکل میں اس وقت موجود ہوں ڈیرہ غازی خان کے قبائلی علاقے تمن بزدار مٹ چانیا میں. مٹ چانیا کے جو قبائلی لوگ ہیں آج کے دور میں بھی بنیادی سہولیات سے محروم ہیں. ان کے پاس کوئی ڈسپینسری بھی نہیں ہے اور نہ ہی ان کی جو آبادی ہے ان کی طرف تقریباً 2.5 کلومیٹر روڈ ہے وہ بھی نہیں بنایا گیا، جس کی وجہ سے ان کو سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے یہ سراپا احتجاج ہیں. یہ تمن بزدار ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا تمن ہے. میرے ساتھ کچھ قبائلی لوگ موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں ان کو کیا پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیا پریشانی ہے، اور یہ جو روڈ نہ ہونے کی وجہ سے اور سڑک جو پختہ نہیں ہے اس کی وجہ سے کیا ان کو پریشانی ہوتی ہے، کیا مسئلہ ہوتا ہے جب روڈ پختہ نہیں ہے، ڈسپینسری نہیں ہے؟ سر سردار وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب جب سے وزیر اعلیٰ بنے ہیں علاقے کو بہت زبردست توقعات ہیں اور بہت سے کام بھی کیے ہیں عثمان بزدار صاحب نے، لیکن جہاں ایک لنک روڈ ہے جو تقریباً 3 کلومیٹر بنتا ہے، اس پر کام سروے ہوا ہے لیکن ابھی تک کام نہیں ہوا ہے، اور ہم توقع رکھتے ہیں کہ عثمان بزدار صاحب ہماری اس کو جلدی ڈسپینسری بھی ہے جہاں علاقے میں ڈسپینسری نہیں ہے جس کی وجہ سے لوگ سخت مشکلات کا شکار ہے. مریض دور دراز جانا پڑتا ہے، جہاں سے ڈی جی خان یا سخی سبر جانا پڑتا ہے جو کہ جہاں سے کافی دور پڑتے ہیں. جی بالکل، ان کا کہنا ہے کہ سردار عثمان بزدار سے ان کی توقعات وابستہ ہیں تو تقریباً عوام کو مشکلات کا سامنا ہے. علی موسیٰ شکریہ. دوسری جانب مظفر گڑھ تا علی پور دورویا روڈ نہ بنانے کے خلاف ہائی کورٹ میں درخواست پر سماعت ہوئی ہے. ہائی کورٹ ملتان بینچ کے جج جسٹس مزمل اختر شبیر نے پنجاب گورنمنٹ سمیت دیگر سے 28 اپریل کو جواب طلب کر لیا ہے. تفصیلات بتائیں گے ماہر عمران. جی بالکل بات کریں گے. آج ہائی کورٹ ملتان بینچ میں ایک اہم کیس پر سماعت ہوئی. یہ مظفر گڑھ سے علی پور تک 2 رویا روڈ بنانے کے حوالے سے دائر درخواست تھی جو سابق MNO چیئرمین جمشید احمد خان دستی کی جانب سے جو ہے یہ دائر کی گئی تھی درخواست. اس درخواست کی کیا وجوہات ہیں، کس لیے یہ دائر کی گئی تھی، کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ جو اہم ہماری پٹیشن ہے جو کراچی کی یہ قومی شاہراہ علی پور مظفر گڑھ روڈ ایک عرصے سے تقریباً پچھلے 6-7 سال سے جو ہے نا یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور وہاں سینکڑوں لاشیں اٹھا چکے ہیں اور اربوں روپوں کا لوگوں کا نقصان ہوا ہے. یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمارا جو سریکی بیلٹ ہے ایک اربوں خربوں روپے سالانہ ہم ریونیو دے رہے ہیں، مگر بدقسمتی سے کہ اس سڑک کو ڈبل نہیں کیا گیا. پچھلے تقریباً 3-4 سال سے ہماری پٹیشن چل رہی ہے. کورٹ میں انہوں نے وعدہ کیا تھا چیف سیکرٹری پنجاب کی طرف سے کہ ہم نے اس کو 17-18 کا جو ADP بھی اس میں شامل کیا اور ہم اس کو جلدی بنائیں گے، مگر تاحال انہوں نے جو ہے نا اس کی کوئی ہائی کورٹ کے حکم پہ بھی عمل نہیں کیا. بڑی دکھ کی بات ہے اور بدقسمتی سے کہوں گا کہ عثمان بزدار صاحب کا تعلق بھی اسی علاقے سے ہے، اسی ڈویژن سے ہے جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، مگر آج تک کوئی انہوں نے کوئی اس پہ عمل نہیں کیا. تو ہمارے پاس یہی راستہ ہے، پھر ہم عدالت عالیہ میں اور یہی گزارش کی ہائی کورٹ سے کہ مہربانی کر کے کہ ہم لاشیں اٹھا رہے ہیں، ہمارے بچے مر رہے ہیں اور بڑے نقصان ہو رہے ہیں، تو مہربانی کر کے ان کو حکم دے. تو جو ہے نا 28 اپریل کو انہوں نے جو ہے نا چیف سیکرٹری پنجاب کو نوٹس جاری کیا ہے. امید ہے کہ انشاءاللہ ہمیں عدالت کے ذریعے اور میرے ساتھ عامر خان بھٹا صاحب ایڈوکیٹ اور بھائی خالد نعیم صاحب ایڈوکیٹ باقی دوستوں کو وکلا کی بڑی مہربانی ہے کہ جو اس کیس کو فی سبیل اللہ طور پہ اپنے اس کو لڑ رہے ہیں کہ ایک عوام کا ایک سیریس ایشو ہے اور ایک عرصے سے جو ہے نا حکومت کی میں سمجھتا ہوں کہ نلیکی. اور شکریہ ماہر عمران ہمیں اپڈیٹ کرنے کا. ایڈیشنل IG جنوبی پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ ظفر اقبال کی بہالدین ذکریہ یونیورسٹی آمد. یونیورسٹی میں شجرکاری مہم کا آغاز کیا. مزید تفصیلات بتا رہی ہیں سہیرہ طارق. ذکریہ یونیورسٹی میں گرین اینڈ کلین پاکستان مہم کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کیا گیا ہے اور اسی حوالے سے آج ایڈیشنل IG جنوبی پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ ظفر اقبال بھی یونیورسٹی پہنچے ہیں اور ساتھ میں وائس چانسلر بہالدین ذکریہ یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر منصور اکبر کنڈی بھی ہمراہ ہیں اور انہوں نے یہاں پر آ کر پودا لگایا ہے اور ایک وسیع رقبے پہ یہاں پہ جنگل بنایا جا رہا ہے تاکہ ہمارا جو ماحول ہے وہ سرسبز ہو سکے اور ماحولیاتی آلودگی جو ہے اس پر قابو پایا جا سکے. مزید جو تفصیلات ہیں وہ ہمیں پروفیسر صاحب بتائیں گے. جی سر. یہ جی پچھلے 17 سال سے خشک جنگل تھا جو ڈرائی ہو چکا تھا. ایک یہ تھا اور ایک اکراس دا روڈ ہے وہ 34 ایکڑ ہے. تو ہم نے ان کو صاف کرایا، لکڑی کو آکشن کیا اور یہاں نیا جنگل آباد کر رہے ہیں جو ایک پارٹ آف ہمارا پروگرام بھی ہے کہ گرین کیمپس، گرین سٹی، گرین پاکستان.
تو اس کانٹیکسٹ میں ہم آج یہاں کھڑے ہیں، اور میں شکر گزار ہوں ظفر صاحب کا، ایڈیشنل آئی جی کا، کہ میں نے جو بگ وگز ہیں ان کو ریکویسٹ کی کہ آپ آئیں، تو ان کو ریکویسٹ کی، انہوں نے کہا جی میری کیمپس یونیورسٹی کے لیے جان بھی حاضر ہے، آپ حکم کریں، تو پہنچ گئے جی۔ ٹاسک ہے کہ کتنے ٹائم میں اس کو کمپلیٹ کر لیا؟ دیکھیں جی، یہ 6 مہینے کے بعد آپ کو یہ پھر انشاءاللہ زمین نظر نہیں آئے گی، ظاہر ہے اس کو وقت لگے گا، اس کا جو اوور آل ہے وہ مور دین 2.5 ایئر ہے، لیکن میجورٹی ہم نے یہاں جو ہے نا فروٹ کے ٹریز لگائے ہیں، اور آئی ایم تھینکفل ٹو لودھڑا جو پروجیکٹ ہے، لودھڑا ایل پی پی، کہ انہوں نے ہمیں بڑے ٹائملی اور بڑے ایکسپینسو اور بڑے اچھے پودے دیے۔ جی ایڈیشنل آئی جی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر آپ یہاں پر آئے ہیں، یونیورسٹی بھی آپ نے دیکھی ہے، اور ویسے تو یہاں پر ہر طرف ہمیں پھول ہی پھول دکھائی دے رہے ہیں، لیکن اس ایریے کو بھی سرسبز بنایا جا رہا ہے، تو آپ کیا کہیں گے شجرکاری مہم کے حوالے سے؟ وی سی صاحب کا انتہائی احسن یہ قدم ہے کہ یونیورسٹی کو گرین کیا جائے، اور جو یونیورسٹی کا جو ماحول ہے ڈیفینیٹلی، اور شہر ملتان کا اس میں بہتری آئے گی، اور پولوشن جو ہے وہ ریڈیوس ہوگی، پھر جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ایک بڑا اچھا ایمبیانس اور بڑا اچھا ماحول ملے گا یہاں یونیورسٹی میں، اور پھر فیڈرل گورنمنٹ، پروونشل گورنمنٹ سب کا ایک فوکس ہے کہ پاکستان کو گرین پاکستان، تو اس کی طرف انتہائی یہ اٹس اے ویری گڈ انیشیٹو آئی وڈ سے بائی دا وی سی، اور I am really happy to come to the BZU. First time میں آیا ہوں، کافی فلاورز ہیں، but there is lot of work which needs to be done، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو سرسبز بنائیں گے۔ سہیرا، شکریہ۔